अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बबरकत नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है। देखती आंखों सुनते कानों आपको तबस्सुम रियाज रांझा का अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं A1 टीवी का सबसे बेहतरीन प्रोग्राम टिक टॉक की दुनिया, और इस टिक टॉक की दुनिया के अंदर हम मुनफरिद किस्म के टिक टॉक लेके आते हैं। और मेरे नौजवानों, तुम लोग क्या कर रहे हो? जो लोग मुझे देख रहे हैं वो मुझे बताएं कि आप लोग खाना खा रहे हैं, या आप लोग पानी पी रहे हैं, या आप लोग कोई डांस शांस कर रहे हैं। मेरा बहुत दिल चाहता है कि जब मैं आप लोगों के साथ बात करूं तो मेरा बड़ा दिल खुश होता है। तो आज के जो टिक टॉक हैं बड़े बेहतरीन और मुनफरिद किस्म के हैं, और आप लोग भी हमें टिक टॉक व्हाट्सएप कर सकते हैं, हमें ईमेल कर सकते हैं। A1 टीवी के पेजेस के ऊपर जाके आप लोग हमारा कॉन्टैक्ट नंबर ले सकते हैं, और आप लोग हमें टिक टॉक भेजें, हमें बड़ी खुशी होगी और हम उन टिक टॉक को प्रोग्राम में शामिल करेंगे। तो चलते हैं पहले टिक टॉक की जानिब। और मुझे खुद भी टिक टॉक का बड़ा शौक पैदा हो रहा है। जब से मैंने टिक टॉक प्रोग्राम करने का मन किया मेरा, और मैंने करना शुरू किया, तो मेरा अपना दिल करता है कि मैं हर रोज़ कुछ ना कुछ टिक टॉक बनाऊं। तो दिल तो बहुत करता है, पर टाइम नहीं मिलता। टाइम मिल जाए तो फिर मोबाइल नहीं मिलता, मोबाइल मिल जाए तो फिर उसमें चार्जिंग नहीं होती, चार्जिंग हो तो फिर नेट नहीं होता। इतने कोई मसले मसाइल हैं इस दुनिया में हम सब के। तो इसी खुशी में चलते हैं अपने पहले टिक टॉक की जानिब, और देखते हैं कि उसके अंदर क्या है। ले भाई, ठश, वाह, भाग, भागता जा, भागता जा, भागता जा, मार मार है। ये तो दोस्ती हो गई, ये तो प्लानिंग थी। क्या बात है, जबरदस्त किस्म का ये टिक टॉक था। और इस टिक टॉक में ये कहा गया, ये देखा गया कि ये मोची के पास बैठे होते हैं, एक जूते वाली दुकान के पास बैठे होते हैं, और रोशनी आ रही होती है, और बड़ा मीठा मीठा मौसम होता है, और दो दोस्त आते हैं, और दो दोस्त आते ही एक दूसरे को जूता मारता है, और दूसरा पिछले को मारने के लिए उस जूते को उठाता है और उसके पीछे तुगड़ुक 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 करके उस तक पहुंचता है। और ये उनकी प्लानिंग होती है, क्योंकि उन्होंने वहां से जूता गायब करना होता है। ये वही बात है जिस तरह आप नमाज पढ़ने जाते हैं और मस्जिद के बाहर से आपका जूता गायब हो जाता है, और जितनी बार मेरा गायब हुआ जूता उतनी बार मेरी आंखों से आंसू टप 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 आए। पर मैंने खुद को बड़ा बर्दाश्त किया कि नहीं यार, कोई बात नहीं, नहीं ले लेंगे। और फिर जब मैंने नहीं ली और ईद की नमाज में पढ़ने के लिए गया, तो जब मैं वापस आया तो वो ईद की नमाज पढ़ते ही वो बंदा लेके चला गया। मैंने कहा मौला खुश रखे तुझको, मौला खुश रखे तुझको कि तूने ईद वाले दिन ही नहीं मेरी जूती ले ली। और मैं वहाँ से नंगे पैर घर वापस आया। आंखों में आंसू थे, लोग गले मिल रहे थे, मेरी आंखों में इतने आंसू दुनिया ने देखे थे। फिर मुझे नई लेनी पड़ी, टन नन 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 नन। और अब चलते हैं दूसरे टिक टॉक की जानिब। ये भी दो दोस्तों का टिक टॉक है, और इसके अंदर देखते हैं कि ये क्या चक्करबाजी करते हैं। ले जी, मुलाहिजा करें। ले जी, बड़े आउट क्लास किस्म की ठुड्डा मारा जा रहा है, और वो परेशान हो रहा है कि कौन मार रहा है।
سمجھ نہیں آ رہی، اور یہ بڑا زبردست قسم کا اس نے پروگرام کیا، ایسا ٹک ٹاک مجھے اچھا لگنے لگا۔ اس کے اندر دو دوست ہیں اور ایک دوست دوسرے دوست کو پیچھے سے ٹانگ مارتا ہے اور اسے پتہ نہیں لگتا، اور اس کے بعد وہ پیچھے پتھر رکھتا ہے، اور جب پھر دوبارہ وہ لات مارتا ہے تو اسے بہت زور کی لگتی ہے۔ جب کبھی آپ کو لگی تو میں پوچھوں گا کہ کتنا رونا آتا ہے۔ اکثر کیا ہوتا ہے؟ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب کبھی ہم لوگ کہیں سے گھر کے اندر ادھر ادھر کمروں سے گزر رہے ہوں تو اکثر جو کرسی یا صوفے کے جو کونے کے اوپر آپ کا پاؤں لگ جائے تو اوف، جو اس وقت درد ہوتی ہے وہ درد تو برداشت کرنا بہت مشکل ہوتی ہے۔ نہ بندہ رو پاتا ہے، نہ ہنس پاتا ہے، نہ ڈاکٹر کے پاس جا پاتا ہے، کیونکہ ڈاکٹر کے پاس جائے گا تو ڈاکٹر فیس مانگے گا، فیس مانگے گا تو ہمارے پاس فیس ہی نہیں ہے۔ پھر بندہ کہتا ہے اوف اوف اوف، ذرا اپنے پاؤں کو ذرا دبا، اوف یار یہ کیا ہو گیا۔ نہ بندہ روتا ہے کہ گھر والے کیا کہیں گے، او اتنے چھوٹے سے ٹڈے سے تو ڈر گیا، تجھے اتنا رونا کیسے آ گیا۔ لیں جی چلتے ہیں تیسرے ٹک ٹاک کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہے۔ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے جی، پرندے بھی ڈانس کرنے لگے ڈھول پہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، زبردست قسم کا، زبردست قسم کا، کیا بات ہے۔ یہ اکثر یہ جو ڈھول کی آواز ہوتی ہے یہ تو مجھے خود بڑی پسند ہے، اور کیا بات، کیا بات، مزہ آ گیا، مزہ آ گیا، زبردست قسم کا، آہا آہا آہا، مزہ آ گیا جی۔ یہ بڑا زبردست قسم کا ٹک ٹاک تھا، کیونکہ یہ جو ڈھول کی تھاپ ہوتی ہے اس کے اندر تو میں جدھر بھی ہوں اکثر کیا ہوتا ہے کہ جب کبھی کسی کی گلی میں شادی ہوتی ہے اور انہوں نے بلایا ہوا نہیں ہوتا تو میں گھر کے باہر اندر دروازے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں کہ اگلے مہندی منا رہے ہیں، ڈھول بج رہے، تو میں گھر کے اندر ہی ڈانس کرتا ہوں، خوش ہوتا ہوں کہ چلو خیر ہے، نہیں بلایا کوئی بات نہیں، ڈھول کی تھاپ پہ تو میں ڈانس کر تو سکتا ہوں۔ لیں جی چلتے ہیں اپنے چوتھے ٹک ٹاک کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہے۔ او کیا بات ہے جی، گرا نا، گرا بھائی گرا۔ لیں جی ایک ڈانس پارٹی چل رہی ہے اور اس ڈانس پارٹی کے اندر اور لیں جی بیگم آ گئی، بیگم لے گئی جی اپنا شوہر، اور لیں جی او لو جی سر کے اوپر سے گرا، اور یہ جی کچھ فریج کھلا، اور فریج کھلتے ہی دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہونے والا ہے، اور یہ کوئی پیزا نکلا اور پیزا بڑی پھرتی کے ساتھ گر گیا، زبردست ہو گیا جی، زبردست ہو گیا۔ لیں جی درخت کے اوپر آنے لگا، درخت سے اینگل پھسلا، بندہ گرا اور ٹھا ہو گئی۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب کبھی بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ یار میرے سامنے بہت سارے لوگ کھڑے ہیں اور میں کچھ ایسا کر کے دکھاؤں کہ یہ مجھے ساری زندگی یاد رکھیں، تو اس کی فارمولے کے اندر جب بندہ گرتا ہے تو بے عزتی تو ایک الگ ہوتی ہے، پر جو درد ہوتی ہے وہ پھر ہفتہ 10 دن کہیں بھی نہیں جاتی۔ جس طرح کبھی آپ کے گھر آپ کی ساس آ جائے تو وہ جس طرح 20 دن کہیں بھی نہیں جاتی، اسی طرح جب کبھی آپ زور کا گر جائیں تو جو درد ہوتی ہے وہ بھی 20 دن نہیں جاتی۔ پر درد اور ساس میں یہ فرق ہے کہ درد پہلے چلا جاتا ہے، ساس کا پتہ نہیں ہوتا، کیونکہ ساس 20 دن بعد کہتی ہے چلو 10 دن اور رہ لیتی ہوں تاکہ مہینہ پورا ہو جائے، پر یہ تو انہیں پتہ ہوگا جن کی ساس موجود ہیں، اور میں تو ساس کو ڈھونڈ رہا ہوں کہ کوئی تو ہمیں بھی رشتہ دے دے تاکہ ہم بھی کنوارے نہ مریں۔ لیں جی چلتے ہیں 5ویں
टिक टॉक की जानिब और देखते हैं कि इसमें क्या है। लें जी, पीछे से साइकिल आई और लड़की ने मार दी और गिर गया लड़का। लड़के ऊपर से आए, मारा कुटा, हड्डियां तोड़ी जबरदस्त किस्म के। उसके बाद एक लड़का आता है, लड़की को कहता है उठ बच्चे उठ। फिर सारे आते, लड़की को उठाते, लड़की साइकिल के ऊपर बैठती है और कहती है कि अंधा कहीं का, नजर नहीं आ रहा कि मैडम साइकिल पे आ रही हैं। जबरदस्त किस्म का टिकटॉक, ये जबरदस्त किस्म का टिकटॉक था कि लड़का जा रहा था, लड़की पीछे से आ रही थी, उसे सामने नजर नहीं आया कि लड़का है, उसने सीधा जाके साइकिल मारी, खुद भी गिरी, लड़का भी गिरा। लड़के इधर उधर के देख रहे थे। और आपको पता है कि जब भी कभी ऐसा कोई केस हो तो लड़के जो होते हैं वो जनाब आली अपनी उस बहन का ही साथ देते हैं और कहते हैं मारो इस लड़के को, इसी की गलती होगी। वो लड़का गिरा और उसके बाद फिर उस लड़के की उन्होंने फैंटी ऐसी चढ़ाई कि उसकी हड्डियां तोड़ दी। और उसके बाद उन्होंने कहा मैडम उठे, कोई बात नहीं, खैर है, उसकी गलती है। और फिर जब वो चलने लगी लड़की, तो लड़की ने कहा अंधे हो क्या कि तुम ही तो अंधे थे, जिसने अपने पीछे नहीं देखा कि पीछे से कौन आ रहा है। और इसी से मुझे एक वाकया याद आ गया कि एक बार मेरा एक दोस्त था, मैं उस दोस्त के साथ किसी शादी पे जा रहा था। हम लोग कश्मीर हाईवे के ऊपर जा रहे थे, तो हमारी नॉर्मल स्पीड थी। पीछे से एक आंटी गाड़ी लेके आई और आंटी ने क्रॉस करते हुए ठस करके पीछे से हमें मारा और हम लोग यूं झटका लगा कि पता नहीं क्या क़यामत आ गई। जैसे हम लोग गाड़ी से उतरे, आंटी बाहर निकली। आंटी ने कहा तुम दोनों अंधे हो क्या? मैंने कहा आंटी ये गाड़ी तो एक बंदा चलाता है, दूसरा बेशक अंधा भी हो तो खैर है, तो आप तो देख रही थी, मारी तो आपने पीछे से है। तो उसने कहा कि तुम अंधे थे, तुम आहिस्ता चला क्यों रहे थे और इस लाइन में तुम लोग कर क्या रहे थे, तुम्हें गाड़ी चलाने नहीं आती। आंटी ने इतनी बातें सुनाई कि तकरीबन को 50-60 लोग उस रोड के ऊपर इकट्ठे हो गए कि यार इन्होंने औरत के साथ क्या कर दिया। मैं घबरा गया, मैंने अपने दोस्त को कहा कि गाड़ी पीछे से मारी, ये हमारी गलती है, उनकी गलती है, चुप करके भागने वाली करते हैं, इससे पहले कि ये 50 बंदे हमें आधा आधा करके तोड़ दें। गाड़ी तो डेंटर ठीक कर देगा, हमारे कौन ठीक करेगा, तुम जनाबे आली। तो मैंने कहा आप भागो, वो उसने कहा नहीं हम बात करेंगे। मैंने कहा बात किससे करनी है? आंटी ने जब कह दिया कि तुम लोग अंधे हो, मैं आंटी के पास गया। मैंने कहा आंटी बात जेन्युइन है और बात बड़ी, मैं आपसे मुखलस हो के बड़े प्यार से कहता हूँ कि आंटी गलती आपकी है, मारी आपने पीछे से है, हम तो अपनी नॉर्मल स्पीड में जा रहे थे। आंटी ने कहा गलती जिसकी भी है, तुम दोनों अंधे थे, आहिस्ता चला क्यों रहे थे? मैंने कहा आंटी बच्चा नया नया है, इस वजह से आहिस्ता चला रहा था, मुझे पता होता कि आप इस रोड से गुजर रही हैं तो मैं इसकी स्पीड को 220 से भी ना नीचे रखने देता। आंटी ने कहा तुम बच्चे दोनों बहुत अच्छे हो, चलो यूं करना कि कल आना, मैं तुम्हारी गाड़ी ठीक करवा दूंगा। आंटी ने मुझे एक नंबर दिया कि बेटा इस नंबर के ऊपर कॉल करना, मैं कल आके तुम्हारी गाड़ी ठीक करा दूंगी, अपना नंबर मुझे दे दो। हमने अपना नंबर आंटी को दे दिया और आंटी का नंबर खुद ले लिया। जब घर आके नंबर मिलाया तो वो नंबर बन जा रहा था। वो दिन आज का दिन, ना आंटी मिली, ना नंबर मिला, ना बैलेंस मिला, ना गाड़ी ठीक हुई। उसने मुझे कहा तू ठीक करा, मैंने कहा वो आंटी ने मारी, आंटी ठीक कराएगी, बस फिर खुद ही ठीक उसके अब्बू ने करवाई होगी। तो इसीलिए अगले चलते हैं अगले टिकटॉक के जाने पर, देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। लें जी, एक बंदा है और मुर्गे की बड़ी खूबसूरत किस्म की आवाज निकाल रहा है और इसने दिल खुश कर दिया है। क्या बात है, गाय की आवाज भी निकाल लेता है, क्या बात है, क्या बात है। क्या बात है जी, ये बंदा बड़ा आउट क्लास है जो हर किस्म की आवाज निकाल लेता है परिंदों की। क्या बात है, क्या बात है जानी, क्या बात है, क्या आवाज निकाल रहे हो। जबरदस्त किस्म हो गई, जबरदस्त किस्म का। क्या बात है जी, क्या बात है जी, बड़ा जबरदस्त किस्म का ये टिकटॉक है। और यकीन करें कि दिल जो है वो खुश हो गया कि एक बंदा इतनी ज़्यादा परिंदों की आवाज़ कैसे निकाल सकता है। ये भी एक बहुत बड़ा टैलेंट होता है और आपके अंदर भी कोई टैलेंट है तो उसको उजागर करें। मैं यहाँ बैठा हूँ, मुझे आप भेजें, मैं चलाऊँगा अपने प्रोग्राम के अंदर आपका टिकटॉक, क्योंकि जितने चैनल्स हैं इसके अंदर मैं
ایک چینل کی سب سے زیادہ تعریف کرتا ہوں، دا ون اینڈ اونلی A1 TV۔ A1 TV ایک ایسا ادارہ ہے جو ہر ٹیلنٹ کو اجاگر کرتا ہے، جو کہتا ہے کہ جس کے اندر جو ٹیلنٹ آئے ہمیں بتائے، ہم اس کا ٹیلنٹ اجاگر کریں گے۔ اور یہ ٹی وی چینلز کی ایک، میں سمجھتا ہوں کہ A1 TV کی جو سب سے بڑی پالیسی ہے وہ یہی ہے کہ یہ ٹیلنٹ کو کہتے ہیں کہ ہم نے اوریجنل ٹیلنٹ کو اجاگر کرنا ہے۔ یہ نہیں دیکھتے کہ یار کوئی امیر کا بچہ اچھا گاتا ہے ہم اسے بھی بلائیں گے، کوئی غریب کا بچہ اچھا گاتا ہے اسے بھی بلائیں گے، جس میں جو ٹیلنٹ ہے۔ یہ ہے A1 TV کی خوبصورتی۔ لیں جی چلتے ہیں اپنے آخری ٹک ٹاک کی جانب پر، دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ کیا کر رہا ہے۔ لیں جی یہ بندہ اندر جا رہا ہے اور ڈھس، کیا بات ہے جی، اندر بندہ چھپا ہوا تھا جی، بڑا زبردست قسم کا ٹک ٹاک ہے۔ اس بندے کو پتا تھا کہ یہ اوپر سے جھانکے گا، وہ پہلے نیچے چلا گیا، جیسے اوپر ہے اس نے ٹھش کر کے ایک ماری کہ تجھے تو میں ٹھیک کرتا ہوں۔ بڑے ذائقے دار قسم کا یہ ٹک ٹاک ہے، اور سردیوں کا موسم آ رہا ہے، آپ بھی احتیاط کریں۔ میں نے تھوڑی سی احتیاط نہیں کی، اس وجہ سے میرا بھی گلا خراب ہو گیا۔ آپ لوگ احتیاط کریں، ٹھنڈا پانی نہ پئیں، ٹھنڈی آئس کریم نہ کھائیں، بے شک اسے آئس کریم کو تھوڑا سا گرم کر کے کھائیں۔ اور میں ہمیشہ اپنے پروگرام کے آخر میں ایک اچھی بات کرتا ہوں، اور آج کی اچھی بات یہ ہے کہ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ مخلص رہیں، کبھی بھی کسی دوست سے لالچ کے لیے دوستی نہ کریں۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے دوست ہوتے ہیں، ہماری پوری خواہش ہوتی ہے کہ یار جو کوئی ماڑا مکا ہوا دوست ہے اس کی خیر ہے، جو کوئی امیر دوست ہے آؤ اس سے دوستی کریں تاکہ اس کی گاڑیوں میں گھومیں، اس کے پیسے پہ عیاشی کریں۔ وہ دوستی نہیں ہوتی، وہ کاروبار ہوتا ہے، اور دوستی کے اندر اگر کاروبار آ جائے تو پھر وہ دوستی نہیں رہتی۔ اس لیے مخلص دوست بنائیں، اچھے دوست بنائیں، اچھی سوسائٹی میں بیٹھیں، کیونکہ انگلش کی ایک کوٹیشن ہے کہ مین از نون بائی دا کمپنی ہی کیپس، کہ انسان ہمیشہ اپنی سنگت یاری سے جانا جاتا ہے۔ اگر وہ اچھے دوستوں میں بیٹھا ہے، اگر وہ اچھی سوسائٹی میں بیٹھا ہے تو لوگ اسے اچھا کہیں گے۔ اگر وہ ماڑے مکے دوستوں میں بیٹھے تو وہ بے شک جتنا بھی اچھا ہو لوگ اسے برا بھلا ہی کہیں گے اور تھرڈ کلاس ہی کہیں گے۔ اس لیے اچھے دوست بنائیں، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیں اجازت اس اپنے پن کے ساتھ کہ آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے۔ زندگی رہی تو اگلے اتوار کو پھر اسی ٹائم آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔